बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इन्फो क्लाउड और मैं हूं मंसूर अली। दुनिया में इस वक्त 195 ममालिक मौजूद हैं जिनके अपने अपने कानून हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको ईस्ट एशिया में मौजूद मुल्क नॉर्थ कोरिया के बारे में चंद अमेजिंग कानून और फैक्ट्स बताने वाला हूं, जिन्हें सुनकर आपको काफी अजीब भी लगेगा और हंसी भी आएगी और यकीनन आप शुक्र भी अदा करेंगे कि आप इस मुल्क में नहीं रहते। तो इस वीडियो में आप हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहें और नॉर्थ कोरिया के बारे में हैरान कुन फैक्ट्स जानें। और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल के निशान को भी लाजमी टच कर दें। फैक्ट नंबर 1, आपका ताल्लुक किसी भी मुल्क से हो लेकिन आपको अपने बाल रखने या उन्हें अपनी मर्जी के हेयर स्टाइल देने की इजाजत होती है, लेकिन नॉर्थ कोरिया एक ऐसा मुल्क है जहां पर मर्दों और औरतों के लिए गवर्नमेंट की तरफ से 15 डिजाइन ही मुंतखब किए गए हैं और वहां के अवाम पर लाजिम है कि वो सिर्फ गवर्नमेंट के मंजूर करदा हेयर स्टाइल्स के तहत ही अपने बाल कटवा सकते हैं। और मर्दों को इस बात से सख्ती से रोका हुआ है कि वहां के सुप्रीम लीडर का जो हेयर स्टाइल है वो किसी ने भी नहीं रखना। अगर वो ऐसा स्टाइल रखते हैं तो उन्हें सख्त सजा के साथ भारी जुर्माना भी अदा करना पड़ेगा। फैक्ट नंबर 2, दुनिया में इस वक्त सन 2020 चल रहा है, लेकिन नॉर्थ कोरिया इस यूनिवर्सल कैलेंडर को भी नहीं मानता। उनके मुताबिक नॉर्थ कोरिया का कैलेंडर, जो कि उनके फाउंडर किम टू संग के यौम पैदाइश यानी 1912 के बाद शुरू होता है, जिसके मुताबिक नॉर्थ कोरिया में इस वक्त 108 चल रहा है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया में कहीं भी अगर किसी भी मुल्क में आप कोई जुर्म करते हैं तो उसकी सजा सिर्फ और सिर्फ आपको ही मिलेगी, फिर वो किसी जुर्माने या कैद की सूरत में हो सकती है। मगर हैरत अंगेज तौर पर नॉर्थ कोरिया के कानून के तहत वहां अगर आप कोई जुर्म करते हैं तो उसकी सजा आपकी 3 जनरेशंस को होगी। फैक्ट नंबर 4, दुनिया का इस वक्त का सबसे बड़ा स्टेडियम, जिसका नाम रनगार्डो स्टेडियम है, जिसमें एक ही वक्त 1.5 लाख से ज्यादा लोग बैठ सकते हैं और इस स्टेडियम को मुख्तलिफ गेम्स और शोज के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो कि नॉर्थ कोरिया में मौजूद है। फैक्ट नंबर 5, अमेरिका और नॉर्थ कोरिया में हमेशा नोक-झोंक जारी रहती है और नॉर्थ कोरिया में अमेरिकन को बहुत ही नफरत की निगाह से देखा जाता है और इसी नफरत और दुश्मनी के ज़ेर नजर नॉर्थ कोरिया में जीन्स पैंट पहनना भी अलाउ नहीं, क्योंकि उनका मानना है कि ये अमेरिकन ब्रांड है और जीन्स अमेरिकन कल्चर है, इसलिए आपको नॉर्थ कोरिया में कोई भी शख्स जीन्स पैंट पहने नजर नहीं आएगा। फैक्ट नंबर 6, नॉर्थ कोरिया के सुप्रीम लीडर का नाम किम जोंग उन है, जो कि 2011 से नॉर्थ कोरिया पर हुकूमत कर रहा है। नॉर्थ कोरिया की हुकूमत पर हमेशा से मौजूदा लीडर के बड़ों का कब्जा रहा है। नॉर्थ कोरिया के मौजूदा सदर का नाम किम टू संग है, जो कि मौजूदा सुप्रीम लीडर का दादा है। और अमेजिंग बात यह है कि किम टू संग, जो कि 1994 में मर गया था, लेकिन आज भी उसे नॉर्थ कोरिया का सदर माना जाता है। उसकी बॉडी शीशे के एक ताबूत में मौजूद है, जिसे म्यूजियम में रखा गया है। फैक्ट नंबर 7, किम जोंग उन का बाप किम जोंग इल, जो कि 2011 में मरा था और उसकी मौत पर तमाम नॉर्थ कोरिया के लोगों को रोना फर्ज करार किया गया था और ना रोने की सूरत में जबरदस्ती सख्त सजा या कैद बामुशक्कत मिल सकती थी। नॉर्थ कोरिया में अब भी इसके मौत के रोज अपनी सालगिरह या किसी भी किस्म की खुशी मनाने की बिल्कुल भी इजाजत नहीं है। किम जोंग इल को नॉर्थ कोरिया का बानी भी कहा जाता है। ये मुल्क आज भी इसी के बनाए गए कवानीन पर चल रहा है। फैक्ट नंबर 8, जैसा कि इस तमाम दुनिया में डेमोक्रेसी है, इसी तरह नॉर्थ कोरिया में भी डेमोक्रेसी है, लेकिन सिर्फ नाम की, क्योंकि वहाँ किम जोंग इल के खानदान के अलावा कोई भी वहां का हुक्मरान बनने का सोच भी नहीं सकता। अगर इलेक्शन में कोई भी इनके खिलाफ वोट डालना चाहे तो उन्हें एक अलग बूथ में ले जाकर सख्त टार्चर किया जाता है ताकि किसी तरह से वो अपना इरादा बदल ले। और जाहिर है कि ये डेमोक्रेसी सिर्फ दुनिया को दिखावे के लिए ही है और इसी वजह से मौजूदा सुप्रीम लीडर आखिरी बार 100% वोट लेकर इलेक्शन में कामयाब हुआ था। फैक्ट नंबर 9, नॉर्थ कोरिया के लोग चारों तरफ से बंद एक कैद में जी रहे हैं। उन्हें ये तक नहीं पता कि इस वक्त इस मुल्क से बाहर पूरी दुनिया में क्या हो रहा है। जैसा कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में हमें कई तरह के टीवी चैनल्स तक आसानी रसाई हासिल है और हम अपनी मर्जी और मूड के हिसाब से उन्हें देख सकते हैं, लेकिन नॉर्थ कोरिया में ऐसा बिल्कुल नहीं है। वहाँ सिर्फ 3 टीवी चैनल्स हैं जिन्हें वहाँ की गवर्नमेंट ही हैंडल करती है और वो अपनी मर्जी के मुताबिक जो चाहे दिखाते हैं, फिर चाहे वो सच हो या झूठ
اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ان چینلز پر تقریباً ہر وقت ان کے سپریم لیڈر کم جونگ ان کے بارے میں ہی بتایا جا رہا ہوتا ہے۔ فیکٹ نمبر 10، 2010 کے فٹ بال ورلڈ کپ میں نارتھ کوریا کی ٹیم نے بھی حصہ لیا تھا، جو کہ 32 نمبر پر آئی تھی، لیکن وہاں کی گورنمنٹ نے اپنے عوام کو بتایا کہ وہ ورلڈ کپ جیت چکے ہیں۔ اور عجیب فیکٹ یہ ہے کہ وہاں کے لوگوں نے بھی مان ہی لیا، کیونکہ وہاں کے لوگ باہر کی دنیا سے کسی بھی طرح سے جڑے ہوئے نہیں۔ فیکٹ نمبر 11، جیسا کہ دنیا میں آج ہر جگہ انٹرنیٹ کی سہولت سستی اور بآسانی دستیاب ہے اور اس کا استعمال تقریباً بچہ بھی جانتا ہے، لیکن نارتھ کوریا میں انٹرنیٹ استعمال کرنے کی عام لوگوں کو اجازت بالکل بھی نہیں۔ وہاں انٹرنیٹ استعمال کرنے کے لیے خاص طور پر حکومت سے اجازت لینی پڑتی ہے، اور جو چند لوگ وہاں انٹرنیٹ استعمال کرنا جانتے ہیں ان پر بھی سخت نظر رکھی جاتی ہے کہ وہ کیا کچھ دیکھ رہے ہیں۔ فیکٹ نمبر 12، نارتھ کوریا میں 2000 خوبصورت لڑکیوں کو ایک اسپیشل فورس جسے پلیئر اسکواڈ کہتے ہیں، اس میں ان کی ہائرنگ صرف اسی لیے کی جاتی ہے کہ تاکہ وہ ٹاپ کے بڑے بڑے آفیشلز کو انٹرٹینمنٹ اور سیکسول سروسز فراہم کر سکیں۔ فیکٹ نمبر 13، نارتھ کوریا میں آپ کو اس کے کیپٹل سٹی میں شفٹ ہونے کے لیے گورنمنٹ سے باقاعدہ اجازت نامہ لینا پڑتا ہے، اور کوئی بھی عام شخص کیپٹل سٹی میں نہیں رہ سکتا، کیونکہ کم جونگ ان چاہتا ہے کہ یہاں صرف امیر، طاقتور اور کامیاب لوگ ہی رہیں۔ فیکٹ نمبر 14، آپ کو کسی بھی ملک کا سفر کرنا ہو تو آپ کو پاسپورٹ کی ضرورت پڑے گی، لیکن نارتھ کوریا کے کسی بھی شہری کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ پاسپورٹ کیا ہوتا ہے۔ یہاں کسی بھی شہری کو ملک چھوڑنے کی اجازت نہیں ہوتی، سوائے چند ممالک کے، وہ بھی صرف چند مخصوص لوگوں کو اجازت ہوتی ہے اور ان پر بھی کڑی نظر رکھی جاتی ہے۔ فیکٹ نمبر 15، عام طور پر آپ اپنے بچے کو کسی بھی اسکول میں داخل کروائیں تو آپ کو اس بچے کا یونیفارم، بکس، بیگز خریدنے کے ساتھ ساتھ آپ کو اس اسکول کی فیس ادا کرنی پڑتی ہے، لیکن نارتھ کوریا میں ان تمام چیزوں کے ساتھ بچوں کو اسکول میں بیٹھنے کے لیے ڈیسک بھی خرید کر دینا پڑتا ہے۔ فیکٹ نمبر 16، کسی بھی ملک میں لوگ اپنی مرضی سے جو چاہے پہن سکتے ہیں، لیکن نارتھ کوریا کے لوگ اپنا لباس بھی اپنی مرضی سے نہیں پہن سکتے۔ یہاں صرف اس طرح کا لباس یعنی کپڑے الاؤ ہے جو ان کا سپریم لیڈر کم جونگ ان پہنتا ہے۔ فیکٹ نمبر 17، نارتھ کوریا میں بہت ہی کم لوگوں کے پاس اپنی ذاتی گاڑیاں موجود ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق 1000 لوگوں میں سے صرف ایک کے پاس ہی اپنی گاڑی ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہاں کے روڈ آپ کو بالکل سنسان نظر آئیں گے۔ یہ روڈ اتنے سنسان ہوتے ہیں کہ بچے انہیں پلے گراؤنڈ کے طور پر استعمال کرتے ہیں اور ملٹری آفیسر انہیں جوگنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہاں صرف گاڑیاں ملٹری اور بڑے بڑے آفیسرز کے پاس ہوتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 18، جیسا کہ اس ملک میں ٹریفک بہت کم ہے، اس لیے یہاں ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی کوئی مستند نظام موجود نہیں ہے، اور دراصل اس کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے۔ بس یہاں ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے فیمیل سارجن کو کہیں کہیں کھڑے نظر آتے دیکھیں گے۔ فیکٹ نمبر 19، دوستو، نارتھ کوریا میں دنیا کے مشہور برانڈز جیسا کہ آئی فون، لیپ ٹاپ برانڈ اور کھانے پینے کی مشہور برانڈز جیسا کہ میکڈونلڈز، پیپسی، کوک وغیرہ بھی موجود نہیں ہے، کیونکہ ان سب پر یہاں پابندی ہے۔ اور تو اور نارتھ کوریا میں فاسٹ فوڈ مثلا برگر یا پیزا ڈھونڈنے پر بھی نہیں ملتے، جبکہ کیپٹل سٹی میں کچھ ریسٹورنٹ موجود ہیں جو یہ چیزیں بناتے ہیں، مگر یہ اتنی مہنگی ہوتی ہیں کہ انہیں ایک عام شخص بالکل بھی نہیں خرید سکتا۔ فیکٹ نمبر 20، نارتھ کوریا میں آپ کسی اور ملک کی فلمز بھی نہیں دیکھ سکتے، خاص کر امریکہ اور ساؤتھ کوریا کی۔ اگر آپ ایسا کرتے ہوئے پکڑے گئے تو آپ کو سزائے موت بھی ہو سکتی ہے، اور تو اور آپ کو کسی قسم کے گانے یعنی میوزک بھی سننا ہے تو یہاں کی گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ آپ کو کون سا میوزک سننا ہے۔ فیکٹ نمبر 21، نارتھ کوریا میں بجلی کی سہولت بھی بالکل موجود نہیں، اور جن چند لوگوں کے پاس یہ سہولت موجود ہے وہ بھی اسے صرف چند گھنٹے کے لیے ہی استعمال کرتے ہیں۔ رات کے ٹائم پر سیٹلائٹ سے لی گئی تصویر میں نارتھ کوریا بالکل اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے، جبکہ اس کے ہمسایہ ممالک واضح طور پر روشن نظر آ رہے ہیں۔ فیکٹ نمبر 22، نارتھ کوریا میں کم جونگ ان کی فیملی کا بیج اپنے کپڑوں پر لگانا لازم ہے، اور وہاں کے شہریوں کو بیرون ملک کال ملانے کے لیے بھی گورنمنٹ سے اجازت لینی ہوتی ہے۔ گورنمنٹ کی بغیر اجازت کے کال کرنے پر وہاں کے کئی شہریوں کو گولیاں مار کر قتل کر دیا گیا ہے۔ فیکٹ نمبر 23، نارتھ کوریا میں تقریباً ہر 1 کلومیٹر پر کم جونگ ان کے باپ اور دادا کے اسٹیچو لگے ہوئے ہیں، جن کی بے حرمتی کرنا ناقابل معافی جرم ہے۔ 2011 میں اپنے والد کی موت کے بعد کم جونگ ان وہاں کی ملٹری کے
बिना किसी ट्रेनिंग और तजुर्बे के वहां के सुप्रीम लीडर बन गए। नॉर्थ कोरिया के कवानीन देखकर आप अंदाजा कर सकते हैं कि आप और हम किस तरह की खुली फिजा में सांस ले रहे हैं। इसी के साथ हमारी आज की वीडियो अपने अख्ताम को पहुंचती है। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।